अस्सलामुअलैकुम। हमारा बड़ा मौजू कुरान हदायत है। आज हम फिर से सीरतुन नबी से चंद वाक़यात आपके सामने बयान करेंगे। नंबर 4, जंग बदर 2 हिजरी। जंग से पहले रसूल खुदा ने सहाबा कराम से फरमाया, मुझे मालूम हुआ है कि बनी हाशिम और इनके अलावा बाद लोगों को ज़बरदस्ती जंग के लिए लाया गया है, हालांकि उनको हमसे जंग की कोई गरज नहीं। लिहाजा तुम में से कोई शख्स बनी हाशिम के किसी शख्स से जंग में मिले तो उसे कत्ल न करे। अबुल जंतरी और चचा अब्बास को भी कत्ल न करे। हज़रत अबू हुज़ैफ़ा ने फ़ौरन कहा, हम अपने बाप दादा बेटों पोतों भाइयों को तो कत्ल करें और अब्बास को छोड़ दें। मैं तो ज़रूर अब्बास को कत्ल करूँगा। रसूल खुदा ने हज़रत उमर से गिला किया कि क्या रसूल के चचा के चेहरे पर तलवार मारी जाएगी। हज़रत उमर ने कहा, यह मुनाफिक हो गया है, इजाज़त दें तो मैं अबू हुज़ैफ़ा को कत्ल कर दूँ। जंग में मुजज़र साहबी ने अबुल जंतरी को भी कत्ल कर दिया। तारीख़ तबरी जिल्द अव्वल बाब 5 नंबर 5। मुशरकीन की लाशें। जंग बदर के इख्तिताम पर रसूल खुदा के हुक्म से काफिरों की लाशों को एक अंधे कुएं में फेंक दिया गया। फिर आपने कुएं पर खड़े होकर लाशों से मुखातब होकर फरमाया, ऐ घड़े वालों, तुम्हारे रब ने तुमसे जो वायदा किया था, क्या तुमने इसे सच्चा पाया? मुझसे मेरे रब ने जो वायदा किया था, बिलाशुबा मैंने इसे सच्चा पाया। हजूर के कुछ असहाब ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, क्या आप मुर्दा जिस्मों से गुफ्तगू फरमाते हैं? तो आपने फरमाया, मैं जो कुछ कह रहा हूँ उसे तुम इनसे ज़्यादा सुनने वाले नहीं, लेकिन वो लोग जवाब देने की कुदरत नहीं रखते। तारीख़ तबरी जिल्द अव्वल बाब 5 नंबर 6 वाक़या। माले गनीमत में इख्तिलाफ। जंग बदर में कुछ सहाबा कराम रसूल खुदा की हिफाजत में मैदान जंग से बाहर खड़े अपनी ड्यूटी पर थे, क्योंकि इंसार सहाबा ने आपसे कहा था कि आप एक तरफ हिफाजत में सवार खड़े रहें ताकि हालात की संगीनी पर हम आपको बहिफाजत निकाल कर ले जाएं। जब लड़ने वाले सहाबा ने माल गनीमत इकट्ठा करना शुरू किया तो कहा कि इसमें मैदान से बाहर खड़े लोगों का कोई हिस्सा नहीं। उन्होंने जवाब दिया, अगर हम न होते तो तुम ये माल कैसे जमा कर पाते कि दुश्मन की तवज्जो हमने अपनी तरफ मबजूल कर रखी थी ताकि दुश्मन रसूल खुदा की तरफ ना आ सकें। लिहाजा हमसे ज़्यादा तुम इस माल के हकदार नहीं हो। इस पर अहले बदर के अखलाक बिगड़ने लगे तो अल्लाह ताला ने माल गनीमत का मामला मुसलमानों के हाथ से लेकर रसूल खुदा के इख्तियार में दे दिया। ऐ रसूल, लोग आपसे माल गनीमत बारे पूछते हैं तो आप कह दें कि माल गनीमत खुदा और उसके रसूल के लिए है। सूरह अनफाल आयत 1। आपने इसे अल्लाह के हुक्म के मुताबिक तकसीम किया। तारीख़ तबरी जिल्द अव्वल बाब 5 नंबर 7। जंग उहद की तैयारी। कुफ़ार मक्का जंग बदर का बदला लेने के लिए एक बड़ा लश्कर लेकर मदीना की तरफ निकले। रसूल खुदा ने फरमाया, बेहतर है मदीना के अंदर रहकर मुकाबला किया जाए। अंसार मदीना की अक्सरियत ने भी इत्तेफाक किया। फिर फरमाया कि दुश्मन ने गलत जगह पड़ाव डाला है, अगर वो मदीना पर हमला करें तो हम सब उनसे लड़ेंगे। जबकि सहाबा के एक गिरोह ने इसरार किया कि हम तो मदीना से बाहर जाकर लड़ना चाहते हैं। आप इस राय से मजबूर होकर आप घर गए और ज़रा पहनकर तशरीफ़ लाए। जब सहाबा कराम ने अंदाज़ा लगाया
کہ آپ نے خوشی سے نہیں کہا، تو کہا اگر آپ چاہتے ہیں کہ مدینہ میں رہ کر لڑائی کریں تو بھی ٹھیک ہے۔ آپ نے فرمایا کسی نبی کے لیے زیبا نہیں کہ زرہ پہن کر جنگ کیے بغیر اتارے۔ جب آپ لشکر لے کر نکلے تو عبداللہ ابن ابی ناراض ہو کر اپنے 300 سواروں سمیت واپس مدینہ پلٹ آیا کہ رسول خدا جان بوجھ کر خطرے کو دعوت دے رہے ہیں۔ تاریخ طبری جلد اول باب 7، سیرت ابن ہشام جلد دوم باب 110۔ نمبر 8، درہ کی حفاظت۔ جنگ احد میں رسول خدا نے حضرت عبداللہ بن جبیر کو 50 تیر اندازوں سمیت احد پہاڑ کے درہ پر متعین فرمایا، جہاں سے عقب سے دشمن حملہ کر سکتا تھا، اور تاکید کی کہ جنگ میں ہم کو فتح ہو یا شکست، تم اپنی جگہ ہرگز نہ چھوڑنا، اپنی جگہ جمے رہنا اور دشمن کو تیروں سے روک کے رکھنا۔ مسلمانوں کے حملہ سے کفار کے پاؤں اکھڑ گئے، وہ بھاگنے لگے۔ صورتحال کو دیکھ کر انہوں نے مال غنیمت اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ اس پر تیر اندازوں نے حضرت عبداللہ بن جبیر سے کہا کہ دشمن کو شکست ہو چکی ہے، ہم بھی مال اکٹھا کرتے ہیں۔ انہوں نے انہیں رسول خدا کا قول اور ان کی تاکید یاد کرائی کہ تم نے کسی بھی صورت کو درہ کو نہیں چھوڑنا، لیکن زیادہ تیر انداز میدان میں چلے گئے۔ درہ کو خالی دیکھ کر خالد بن ولید نے کفار کے ایک دستہ سے درہ کے راستے سے پشت پر سے حملہ کیا۔ تیر انداز باقی جو تھے وہ بھی شہید ہو گئے۔ پشت سے حملہ کے باعث صورتحال بدل گئی۔ زیادہ مسلمان میدان سے بھاگ نکلے۔ جب رسول خدا کے قتل کی خبر اڑی تو چند ایک کے سوا اوروں نے بھی پیٹھ پھیر لی، جس کے باعث 70 کے قریب صحابہ شہید ہوئے اور رسول خدا بھی بری طرح زخمی ہوئے۔ اس فعل کی مذمت سورہ آل عمران میں ملاحظہ ہو۔ تاریخ طبری جلد اول باب 7، باب 9، ابو سفیان کا چیلنج۔ جنگ احد سے واپسی سے پہلے ابو سفیان نے رسول خدا کو کہلا بھیجا کہ آئندہ سال میدان بدر میں ہماری تمہاری جنگ ہوگی۔ آپ نے بھی جواب بھیجا کہ تمہارا چیلنج منظور ہے۔ سال کے بعد آپ نے مسلمانوں سے کہا کہ وہ ابو سفیان کے مقابلہ میں لڑائی کے لیے مقررہ وقت پر نکلیں تاکہ مسلمانوں کا رعب اور وقار برقرار رہے، لیکن آپ کو صحابہ کرام کی طرف سے خاطر خواہ جواب نہ ملا۔ اس پر آپ نے اعلان کیا کہ اگر مجھے اکیلے ہی جانا پڑے گا تو میں ضرور جاؤں گا، چاہے میرے ساتھ تم میں سے کوئی بھی شامل نہ ہو۔ آپ تیار ہو کر اکیلے ہی نکل پڑے۔ اب رفتہ رفتہ صحابہ کرام بھی آپ کے ساتھ شامل ہو گئے، یہاں تک کہ لشکر کی تعداد 1500 ہو گئی۔ تاریخ طبری جلد اول باب 8۔